बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, एक और खौफनाक फ़ज़ाई हादसा, और ये हादसा इतना खौफनाक था, इतना दर्दनाक था कि जैसे ही जहाज़ ने लैंड किया, बेसिकली ये जहाज़ जैसे ही टेक ऑफ करता है, पायलट को अंदाज़ा हो जाता है कि जहाज़ के अंदर आग लग गई है। वो फौरी तौर पर इसको हंगामी लैंडिंग के लिए उतारता है नीचे, लेकिन उस वक्त तक शायद गालिबन देर काफ़ी हो चुकी होती है। जब ये तैयारा लैंडिंग के लिए रनवे पर पहुंचता है तो ज़ोरदार किस्म का धमाका होता है और 4 के करीब फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ होती हैं जो इस आग पर काबू पाने की कोशिश करती हैं, लेकिन उसके बावजूद ये आग इतनी तेज़ भड़क रही होती है कि अब ये जो तैयारा है ये दोबारा कभी उड़ान नहीं भर सकेगा, इसको डिस्पोज ऑफ किया जाएगा। लेकिन ये आग कैसे बढ़ गई, ये हादसा कैसे रूनमा हुआ? ये सिर्फ एक फ़ज़ाई हादसा नहीं है, क्योंकि जब इसकी तहकीकात की जा रही है, इब्तदाई मालूमात जो आई हैं, ये हादसा चलते फिरते किसी भी इंसान के साथ किसी भी वक्त हो सकता है, क्योंकि इस हादसे की जो वजूहात आई हैं ना, यकीन जानिए बड़ी खौफनाक है, बड़ी ही दर्दनाक है। तो आज की वीडियो आपने आखिर तक ज़रूर देखनी है, क्योंकि किसी की भलाई हो सके। ये एक अवेयरनेस की वीडियो है, इसलिए मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि इसको आपने आखिर तक ज़रूर देखना। पहले मैं आपको हादसे का जिक्र कर दूँ। जनाब, टोटल कार्गो बोइंग, अच्छा ये पैसेंजर तैयारा नहीं आता, मतलब इसके अंदर पैसेंजर नहीं थे, ये कार्गो तैयार था, ये सामान लेके जा रहा होता है। तो ये टोटल कार्गो बोइंग तैयारा था। 8 नवंबर को, यानी आज से तकरीबन 2 दिन पहले ये वाक़या पेश आया है और 737-400F इस तैयारे का नंबर था। अब ये ब्राज़ील की एक लोकल फ़्लाइट थी, एक शहर से ये दूसरे शहर जा रही थी। जैसे ये तैयारा उड़ान भरता है जनाब, जैसे ही बड़े खौफनाक किस्म के मनाजर हैं। मैं भी आपको कुछ चीज़ें, कुछ तस्वीर दिखाऊंगा और मैं आपको बताऊंगा ये हादसा जिस वजह से पेश आया, ये अल्लाह ना करे किसी इंसान के साथ चलते फिरते कभी भी ये वाक़या हो सकता है। हुआ ये कि जनाब जैसे ही तैयारा उड़ान भरता है, ये इसको जाना था तकरीबन 33 या 35 हज़ार फीट की बुलंदी पर। ये तैयारा उड़ान भरता है, अचानक पायलट को लगता है कि यार कुछ धमाका हुआ है, कुछ आग लगी है, क्योंकि जो फायर अलार्म्स होते हैं वो बजना शुरू हो जाते हैं। यानी जो पायलट होता है उसको इस बात का अंदाज़ा हो जाता है कि कहीं ना कहीं स्मोक है, कहीं ना कहीं आग भड़ गई है। वो फौरी तौर पर प्लेन को दोबारा मोड़ता है और वो रनवे की तरफ लेकर आता है और बाकायदा मेडे कॉल करता है। मेडे मीन्स कि भाई हमारे पास अब कुछ और नहीं बचा है, हमें फौरी तौर पर लैंडिंग करनी है, अदरवाइज़ ये हादसे का शिकार हो सकता है, किसी भी वक्त हादसे का शिकार हो सकता है। आखिरी कॉल जो दी जाती है एविएशन को पायलट की जानिब से, वो दी जाती है मेडे कॉल, जब वो तैयारा हादसे की तरफ जा रहा है। अब जनाब ये रनवे की तरफ आता है, जैसे ही ज़मीन को टच करता है एक ज़ोरदार किस्म का धमाका होता है, मतलब इतना खौफनाक धमाका कि अंदर साइड पे इधर उधर हर जगह आग लग गई। अब अचानक ऐसा क्या हुआ, जो अमला मौजूद होता है, पैसेंजर तो होते नहीं हैं, उनको इमरजेंसी एग्ज़िट से उतारा जाता है। अब इब्तदाई तहकीकात होती है, 4 जो फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ होती हैं वो उसकी आग बुझाने में कोशिशें कर रही होती है कि किसी तरह से, लेकिन समझ उस वक्त नहीं आ रहा होता कि अचानक इसका फ्यूल टैंक भी सही है, वहाँ तक आग नहीं गई है, फिर इतनी तेज़ी से ये आग कैसे भड़क गई, मतलब ये नॉर्मल आग नहीं थी। बाद में जब तहकीकात होती हैं तो पता चलता है कि इस प्लेन के अंदर, हर प्लेन के अंदर एक लिथियम बैटरी होती है, जो अंदर के आप समझ लें लाइट्स हो गई, एसी हो गए, दीगर मामलात हो गए, इनको चलाने के लिए लिथियम बैटरी इस्तेमाल की जाती है। इस लिथियम बैटरी में आग भड़की, ये धमाके से फटी। आप सोचिए इस प्लेन की जो छत है ना, उस तक में सुराख हो गया था। इतना खौफनाक किस्म का मैंने तैयारे का हादसा आज से पहले कभी नहीं देखा। मतलब हादसा होता है किसी न किसी के साथ, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, महफूज रखे, लेकिन उसके बावजूद अगर लिथियम बैटरी ज़ोरदार धमाके से फटी, और सबसे सेफ़ बैटरी तसव्वुर की जाती है लिथियम बैटरी, ये आपके मोबाइलों में इस्तेमाल होती है, जो हाइब्रिड गाड़ियाँ होती हैं उनमें इस्तेमाल होती है लिथियम बैटरी, और ये सबसे ज़्यादा सेफ़ तसव्वुर की जाती है। लेकिन इसमें आग कैसे लगी? अब सुनिए जनाब, कुछ लोग ये बात कर रहे हैं, जब मैं इसकी पूरी इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट पढ़ रहा था ना, इब्तदाई इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट, उन्होंने इसका मलबा डाला रशिया पर। उन्होंने कहा कि जनाब हम पहले से ये इंटेलिजेंस मालूमात दे रहे थे, बता रहे थे कि जनाब इस तरह का कोई हादसा रशिया करवा सकता है। आपको याद होगा अभी पिछले दिनों ये खबरें आई थी ना कि जनाब वो जो पेजर यूज़ कर रहे थे, पेजर यूज़ में जो बैटरी लगी होती है वो धमाके से फटी है, कई लोगों की अब बात हुई थी, आप सब जानते हैं। मैं इलाके का नाम लूँगा ना तो रिस्ट्रिक्शन आ जाएगी वीडियो के अंदर, इसलिए आप समझ गए होंगे कि मैं कहाँ की बात कर रहा हूँ, किन के रहनुमाओं की बात कर रहा हूँ, उनकी जो है जो
آپ سمجھ لیں کہ پیجر ہوتا ہے اس میں یہ بیٹری لگی ہوتی ہے اور وہ دھماکے سے پڑ گئی۔ اب جب میں اس چیزوں کو پڑھ رہا تھا، کیونکہ ویڈیو بنانے سے پہلے میں پوری چیزیں ڈیٹیل نکال لیتا ہوں، آپ کے موبائل فون میں کوئی بھی موبائل کیوں نہ ہو، اس کے اندر بیٹری کون سی یوز ہوتی ہے؟ لیتھیم بیٹری یوز ہوتی ہے۔ اب یہ اتنا خوفناک معاملہ ہو گیا ہے، اب یہ اتنی خطرناک چیز ہو گئی ہے کہ ایک بندے کے پاس منیمم ایک فون تو ہوتا ہی۔ کچھ لوگ تو ایسے ہوتے ہیں جو دو دو تین تین فون اپنے ساتھ لے کے چل رہے ہیں، اور اس کے اندر لیتھیم بیٹری استعمال کی جاتی ہے۔ اب یہ لیتھیم بیٹری کبھی بھی کسی بھی وقت یا تو پھٹ سکتی ہے، یا اس کو باقاعدہ طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے کسی کی جان لینے کی۔ اور یہ واقعات پچھلے دنوں رونما ہوئے ہیں۔ پچھلے دنوں ہم نے دیکھا ہے کہ کس طریقے سے جنگ کے دوران یہ استعمال کیے گئے کہ یار لیتھیم بیٹری میں دھماکہ کیا اور وہ زوردار دھماکے سے پھٹ گئی، جو شخص تھا وہ اسی وقت موت کے منہ میں چلا گیا۔ یہ اتنی خطرناک چیز ہے، اور اس کا استعمال اب اللہ خیر کرے، اللہ سب پر رحم کرے، بڑا یہ خوفناک قسم کا معاملہ ہو گیا ہے۔ کیونکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جس خوفناک قسم کی آگ لگی تھی، یہ آگ لگتی ہے طیارے کے اندر جب طیارے کے فیول ٹینک کے اندر دھماکہ ہوتا ہے۔ لیکن فیول ٹینک تو صحیح، آپ کو پتہ ہے فیول ٹینک کہاں ہوتا ہے طیارے کے اندر؟ جو ان کے سائڈ کی ونگز ہوتی ہیں وہاں پر یہ فیول ہوتا ہے، اور اس کو ایکولی بیلنس کیا جاتا ہے، دونوں جگہوں سے ایکولی فیول استعمال کیا جاتا ہے تاکہ جو طیارہ ہوتا ہے یہ بیلنس رہے، ایک جگہ سے نکلے ایک جگہ سے نہ نکلے، ایسا نہیں ہوتا، دونوں جگہ سے استعمال کیا جاتا ہے تاکہ یہ بیلنس رہے۔ لیکن وہاں تک تو آگ گئی نہیں، یہ آگ سے چھت باقاعدہ طور پر پھٹی ہے، اندر مکمل طور پر آگ لگ گئی، فائر بریگیڈ کی گاڑیوں نے اندر جا کے آگ بجھائی۔ یہ بڑا خوفناک قسم کا، اور میں نے آج تک اس طرح کا واقعہ نہیں دیکھا طیارہ لینڈ کرتے ہوئے۔ ویسے اللہ نہ کرے، اللہ سب کو محفوظ رکھے، لیکن حادثہ ہو جاتا ہے، دھماکہ ہو جاتا ہے، لینڈنگ میں مشکلات ہو جاتی ہیں، لیکن اتنی خوفناک آگ نہیں ہوتی۔ یہ آگ جو ہے یہ کسی نہ کسی تخریب کاری کی وجہ سے ہو سکتی ہے۔ تو اب اس کی تحقیقات ہو رہی ہیں کہ جناب اس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے، کس کا ہاتھ ہو سکتا ہے، کیا چیزیں ہو سکتی ہیں، کیا معاملات ہو سکتے ہیں۔ لیکن یہ ایویشن کی تاریخ کا بڑا خوفناک قسم کا معاملہ ہے، ایویشن کی تاریخ کا۔ میرے پاس کچھ ویڈیوز، کچھ تصاویر ہے، میں کوشش کروں گا انسٹاگرام پر لگا دوں، وہاں جا کے دیکھ لیجیے گا۔ میں یہاں پر اپنی ویڈیو پر اس لیے نہیں لگاتا ہوں کیونکہ آج کل بہت شدید قسم کی ریسٹرکشنز یوٹیوب پر آ رہی ہیں، ویڈیو بنانا بڑا مشکل ہو گیا، اس کو سیف رکھنا بڑا مشکل ہو گیا آپ تک، ورنہ یہ ویڈیوز پہنچیں گی، آپ تک یہ آئیں گی نہیں ویڈیوز، اتنی ریسٹرکشنز آ گئی ہیں۔ تو اس لیے میں اپنی ہر ویڈیو کے اندر یہ بات کہتا ہوں کہ اگر آپ کچھ شیئر کرنا چاہیں، کوئی بات کرنا چاہیں، اپنا کیس ڈسکس کرنا چاہیں، یو کین کانٹیکٹ می اینی ٹائم آن انسٹاگرام salman.mrza، یہ میرا انسٹاگرام اکاؤنٹ ہے، چاہیں تو آپ فالو کر لیجئے۔ جو میسج آپ کریں گے میری کوشش ہوگی کہ آپ کے میسج کا رپلائی میں ضرور کروں۔ خیال رکھیے گا اپنا۔ جانے سے پہلے گزارش ہے، اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا، سلمان مرزا آفیشیل میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا۔ مین وائل اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔